प्यारे दोस्तों, आज हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावतों का नहायत ही दिलचस्प वाक़या आपके सामने पेश करूँगा। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस वाक़या को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जंग खंदक के मौका पर हज़रत जाबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शिकमे अनवर पर पत्थर बंधा देखा तो बेचैन हो गए। सब्र की ताब न लाते हुए अपने घर के लिए रवाना हो गए। घर पहुंचकर अपनी बीवी से कहा कि क्या घर में कुछ है ताकि हम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कुछ पकाएं और इन्हें खिलाएं। बीवी ने जवाब दिया, थोड़ा सा जौ है और ये बकरी का छोटा सा बच्चा है, इसे ज़ेबा कर लेते हैं। आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुला लाइए, मगर चूँकि वहाँ लश्कर बहुत ज़्यादा है इसलिए आका से तन्हाई में कहिएगा कि वो अपने हमरा कुछ कम ही आदमियों को लाएं। जाबर ने कहा कि अच्छा तो लाओ, मैं बकरी के बच्चे को ज़ेबा करता हूँ और तुम खाना पकाओ, मैं हुजूर को बुला लाता हूँ। चुनाचे हज़रत जाबर बारगाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पहुँचे और कान में अर्ज़ करते हुए कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे घर तशरीफ़ ले चलें और अपने साथ कुछ थोड़े से आदमियों को ले लें। हुजूर ने सारे लश्कर को मुखातब करते हुए फरमाया, चलो मेरे साथ चलो, जाबर ने खाना पकाया है। उधर जाबर हैरान हुए कि खाना कम है, आदमी ज़्यादा हैं, लेकिन दिल से ये सदा भी आ रही थी कि नबी को दावत मैंने दी है और लश्कर को दावत नबी ने दी है। और सारे लश्कर को लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाबर के घर तशरीफ़ लाते हैं। उधर जाबर अपनी बीवी से कहते हैं कि मैंने तन्हाई में नबी को दावत दी और 10 आदमियों से कम साथ में लेकर तशरीफ़ लाने को कहा, मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे लश्कर को मुखातब करके कहा कि चलो, जाबर के घर दावत है, और सारे लोग आ भी गए। हज़रत जाबर की बीवी पूछती है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए कि नहीं, तो जाबर ने कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ़ लाए हैं। तब बीवी कहती है कि अब घबराने की कोई बात नहीं, आपने नबी को दावत दी है और नबी ने लश्कर को दावत दी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आटे में अपना लुआब मुबारक डाल दिया और गोश्त में भी लुआब मुबारक डाल दिया और फरमाया कि हांडी चूल्हे पर चढ़ा दो और रोटियां पकाना भी शुरू कर दो। गोश्त और रोटी यानी खाना तैयार हो गया। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे कपड़े से ढक दो और इसमें निकाल कर दस्तरखान पे ले आओ। दस्तरखान लग गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम बैठ गए। फरमाने नबी के मुताबिक दस्तरखान पर खाना आने लगा। उठाइए हदीस की मुतअद्दिद किताबें और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लुआब दैन की बरकत देखिए। इतनी बरकत हुई कि 1000 आदमियों ने खाना खाया, न रोटी कम हुई न बोटी कम हुई। सहाबा किराम की जमात खाना खाकर शिकमे सैर हो गई। आइए एक दूसरी दावत का भी जिक्र करते हैं कि रवायत है कि एक रोज़ हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने घर हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत की। जब दोनों आलम के सुल्तान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से जनाब सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के घर की तरफ रवाना हुए तो हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपके पीछे पीछे चलते जाते और आपके मुबारक कदमों की तरफ देखते जाते, यहाँ तक कि महबूब कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजह दरियाफ़त की तो अर्ज़ करने लगे कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान। मेरी तमन्ना है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक एक कदम के औस मैं आपकी तज़ीम व तकरीम के लिए एक एक ग़ुलाम आज़ाद करूँ। चुनाचे हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मकान तक जिस कदर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कदम मुबारक पड़े, हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इतनी ही तादाद में ग़ुलामों को ख़रीद कर आज़ाद कर दिया। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के इस खूबसूरत अमल से हज़रत सैयदना अली करमुल्लाह वजहल करीम इस कदर मुतासर हुए कि घर आकर अपनी ज़ौजा हज़रत सैयदा फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से कहा, ऐ फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, आज मेरे दीनी भाई हज़रत सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी ही शानदार दावत की है और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर कदम के बदले एक एक ग़ुलाम आज़ाद किया है। मेरी भी तमन्ना है कि काश हम भी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इसी तरह शानदार दावत कर सकते। हज़रत सैयदना फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अपने शौहर नामदार हज़रत सैयदना अली अल मुर्तज़ा करमुल्लाह वजहल करीम के इस जोश तासर से मुतासर होकर कहा, बहुत अच्छा,
جائیے آپ بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس قسم کی دعوت دیتے آئیے، انشاءاللہ عز و جل ہمارے گھر میں بھی اسی قسم کا سارا انتظام ہو جائے گا۔ چنانچہ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بارگاہ رسالت میں حاضر ہو کر دعوت دے دی، اور شہنشاہ دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کی ایک بڑی کثیر جماعت کو لے کر اپنی پیاری بیٹی کے گھر میں تشریف فرما ہو گئے۔ حضرت سیدہ خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہا تنہائی میں تشریف لے جا کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سربسجود ہو گئیں اور یہ دعا مانگی، یا اللہ عز و جل تیری بندی فاطمہ نے تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اصحاب محبوب کی دعوت کی ہے، تیری بندی کا صرف تجھ ہی پر بھروسہ ہے، لہٰذا اے میرے رب عز و جل تو آج میری لاج رکھ لے اور اس دعوت کے کھانوں کا تو عالم غیب سے انتظام فرما دے۔ اپنے رب کے حضور یہ دعا مانگ کر حضرت سیدنا بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ہانڈیوں کو چولہوں پر چڑھا دیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا درائے کرم ایک دم جوش میں آ گیا اور بغیر کسی قید کے رزق عطا فرمانے والے خدائے واحد نے فوراً ان ہانڈیوں کو جنت کے پاکیزہ اور لذیذ کھانوں سے بھر دیا۔ حضرت سیدنا بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ان ہانڈیوں میں سے کھانا نکالنا شروع کر دیا، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کرام کے ساتھ مل کر کھانا کھایا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانے سے فارغ ہو گئے تو خدا عز و جل کی شان کہ ہانڈیوں میں سے کھانا کچھ بھی کم نہیں ہوا، اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کھانوں کی خوشبو اور لذت سے حیران رہ گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حیران دیکھ کر فرمایا، کیا تم لوگ جانتے ہو کہ یہ کھانا کہاں سے آیا ہے؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ کھانا اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کے لیے جنت سے بھیج دیا ہے۔ پھر حضرت سیدنا فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تنہائی میں جا کر سجدہ ریز ہو گئی اور یہ دعا مانگنے لگی کہ یا اللہ عز و جل، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تیرے محبوب کے ایک ایک قدم کے عوض ایک ایک غلام آزاد کیا ہے، لیکن تیری بندی فاطمہ کو اتنی استطاعت نہیں ہے، لہٰذا اے خداوند عز و جل، جہاں تو نے میری خاطر جنت سے کھانا بھیج کر میری لاج رکھ لی ہے، وہاں تو میری خاطر اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان قدموں کے برابر جتنے قدم چل کر میرے گھر تشریف لائے ہیں، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے گناہ گار بندوں کو جہنم سے آزاد فرما دے۔ حضرت سیدنا فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یوں ہی اس دعا سے فارغ ہوئیں، ایک دم ناگہاں حضرت سیدنا جبریل علیہ السلام یہ بشارت لے کر بارگاہ رسالت میں اتر پڑے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی دعا بارگاہ الہی میں مقبول ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر قدم کے بدلے میں 1000 گناہ گاروں کو جہنم سے آزاد کر دیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے گزارش ہے کہ وہ ان مبارک ہستیوں کے صدقے ہم سے راضی ہو جائے، آمین۔ ناظرین، ہماری ویڈیو یہاں ختم ہوتی ہے، ملتے ہیں کسی اور ایمان افروز واقعہ کے ساتھ، تب تک آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں درود پاک کے تحفے بھیجیے۔ اس کے ساتھ اللہ حافظ۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔